नाजरीन, अबू बकर साफ़ी फ्राम बाबूसर। इस वक्त आप देख सकते हैं कि बाबूसर रोड के ऊपर जो है ना सफाई का काम जारी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद दरूद सलाम, बेशुमार दरूद सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, मैं उस रब कादिर करीम का जितना भी शुक्र अदा करूं वो कम है कि एक दफ़ा फिर सबसे पहले बाबू सर का दीदार हम आपको करा रहे हैं। पटवारी बैठक टीवी, मलक अब्दुल सबूर यानी कि मैं, और मेरे तुफ़ैल और ये मोहब्बत और प्यार जो हम तक पहुँचाया है, सबसे बड़ी मुबारकबाद के मुस्तहिक अबू बकर साफ़ी साहब, जिनकी एक आवाज़ आप सुन चुके हैं जो कि पूरा सीज़न में गूंजती है, और उनकी आवाज़ के पीछे लबैक कहते हुए हज़ारों सयाह फिर इस जानिब रुख करते हैं, क्योंकि उनकी बात गलत नहीं होती है। वो जब भी वहाँ पहुँचते हैं और फिर वहाँ से अपडेट देते हैं, इतने शदीद मौसमी सूरत हाल में भी वो हमें वहाँ की ताज़ा तरीन अपडेट फ़राहम करते रहते हैं। इस बार भी सबसे पहले उन्होंने अपडेट हमें दी। आज की वीडियो में उनकी बातचीत के बाद लाजमी देखिएगा कि पिछले साल बाबूसर टॉप कब खुला था, उससे पिछले साल किस वक्त खुला था, और क्या सूरत हाल रही थी, और नारान का रास्ता कहाँ तक खुला है, और इस दफ़ा बाबूसर टॉप कब तक खुलने का इम्कान है। और साथ साथ जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो आप बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज आपको मौसूल होता रहे। तो सबसे पहले तो हम अबू बकर साफ़ी भाई की बातचीत सुनेंगे कि उन्होंने वहाँ से हमें क्या मैसेज दिया है। इसके अलावा उनका नंबर और मेरा नंबर आगे वीडियो में स्क्रीन पर मौजूद होगा। उसके लिए वीडियो आपको पूरी देखना पड़ेगी। उम्मीद है कि वीडियो आप पूरी देखेंगे। पहले अबू बकर भाई की बातचीत सुनते हैं, फिर मेरी बातचीत भी लाजमी सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अबू बकर साफ़ी फ्राम बाबूसर। इस वक्त आप देख सकते हैं कि बाबूसर रोड के ऊपर जो है ना सफाई का काम जारी है, और आज 5 मई है, और उम्मीद नहीं की जा सकती है कि अगले 15 से 20 दिन के अंदर मुमकिन है कि अगर ये मुसलसल काम करें तो ये रोड खुल सकता है। इस वक्त बाबूसर टॉप से तकरीबन 5 किलोमीटर नीचे काम कर रही हैं, और इस वक्त आप देख सकते हैं ये सारा का सारा जो है बर्फ़ से जो है ना ये ढका हुआ है एरिया, और ये आज यहाँ से रोड को क्लियर किया गया है। और हम भी आज यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ रोड को देखने की गरज से यहाँ आए थे, और ये हमारे दोस्त एंजॉय कर रहे हैं। और ये दोनों डोंकी हैं, ठीक है। बड़ा खराब है। और ये आप देख सकते हैं ये बाबूसर टॉप का एरिया है। पूरा एरिया जो है ना वो बर्फ़ से ढका हुआ है, और काम का जो है ना वो ये काम जारी है इस वक्त। और सिर्फ खाने का ब्रेक है, लंच का ब्रेक है, वो कर रहे हैं ये लोग इधर। और बाकी काम जो है ना मुसलसल 2 मशीनें जो है वो इस वक्त काम कर रही हैं। एक ये ऊपर है और दूसरी से ऊपर है। जी अबू बकर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने वहाँ से हमें ताज़ा तरीन मनाज़र दिखाए और एक्चुअल सूरत हाल के बारे में बताया कि इस वक्त वहाँ पर सूरत हाल क्या है। यानी कि आज 5 मई 2024 बाबूसर टॉप पर क्या सूरत हाल है। उसके साथ साथ फिर हम बाबूसर टॉप के कुछ मनाज़र जो पिछले साल के हैं ये भी आपको दिखा रहे हैं कि बाबूसर टॉप पर जब बाबूसर टॉप खुला होता है, फिर सियाह यहाँ जोगदा जोक आते हैं, तो तब क्या मनाज़र होते हैं। और ऐसे में अगर उन्हें बर्फबारी, लाइव बर्फबारी देखने का मिल जाए तो फिर तो उसका मज़ा जो सा है वो से क्या कह सकते हैं कि सोने पे सुहागे वाली बात होती है। बाबूसर टॉप के ऊपर अब तो काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटीज़ हो गई हैं। अब ज़िप लाइन भी लग गई है, और काफ़ी ज़्यादा जो टूरिस्ट हैं उनके लिए
انٹرٹینمنٹ کے مواقع فراہم ہیں، اور لوگ بڑی بے چینی سے، جتنے بھی سیاح حضرات ہیں، مجھے اگر کوئی 20 کالیں آتی ہیں تو ان میں سے 18 ناران اور بہوزہ ٹاپ کی ہوتی ہیں۔ لوگ دیوانے ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ پوری بیلٹ ہے۔ جی ہاں، یہ آپ بالا کوٹ سے چلتے ہیں تو بالا کوٹ میں تو پنڈی جیسا موسم ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی بالا کوٹ سے آپ اوپر جاتے ہیں اور پھر کیوائی کے مقام پر جب پہلی آبشار ملتی ہے تو اس آبشار سے لے کر پھر اوپر ٹاپ تک پھر آپ کو اتنے حسین نظارے ملتے ہیں کہ یہ 100 تقریباً 75 کلومیٹر کا جو فاصلہ ہے وہ سارا ہی خوبصورت ترین وادی پر مشتمل ہے، اور پاکستان کا میں شاید ہی یا دنیا میں کہہ سکتا ہوں کہ کہیں اور اتنی بڑی رینج ان سی ہے خوبصورتی کی، پہاڑوں کی، یعنی کہ وادیوں کی، زبردست قسم کی آبشاروں کی آپ کو کہیں اور نگری ملتی ہوگی۔ بلا شبہ پاکستان کے بھی دیگر سیاحتی مقامات بڑے ہی خوبصورت ہیں، جن میں سوات کلام کا پورا رچ علاقہ ہے، جس میں آپ کو بڑی خوبصورت نظارے ملتے ہیں۔ اسی طرح کمراٹ کی ویلی ہے، اسی طرح کشمیر کی وادی ہے، چترال ہے۔ پاکستان جیسا ملک دنیا میں کوئی نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہر بندے کی ایک اپنی چوائس ہوتی ہے، اور اس چوائس کی ایک مین وجہ بھی ہوتی ہے کہ بندہ خود اپنی گاڑی پر جا کر ان خوبصورت مقامات کو دیکھ سکتا ہے۔ ایک سے دو مقامات ہیں جس میں ایک جھیل سیف الملوک ہے، جس میں آپ کو جیپ استعمال کرنی پڑتی ہے، یا پھر آپ آگے چلے جاتے ہیں کسی اور مقام پر، یعنی کہ بیچ والی وادیوں میں جانا پڑ جاتا ہے آپ کو، تو پھر وہاں جیپ استعمال کریں گے۔ لیکن ادروائز یہاں پر آپ کو مین سڑک کے اوپر یہ جتنے بھی علاقے ہیں جس میں آپ کو ایون شگران تک آپ اپنی گاڑی پہ جا سکتے ہیں، اس کے علاوہ ناران شہر میں آپ جا سکتے ہیں، بٹھکنڈی جا سکتے ہیں، بڑوائی میں جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آگے آپ جہاں پر آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو کہتے ہیں کہ آخر مل ہی گیا، یعنی کہ مون ریسٹورنٹ بیسل تک، اور اس کے بعد پھر آگے بابوسر ٹاپ، اور یہیں سے گزرتے ہوئے پھر اکثر لوگ تو اس راستے کا انتخاب اس لیے کرتے ہیں کہ جنہوں نے گلگت جانا ہوتا ہے، جنہوں نے ہنزا اور سکردو کی خوبصورت وادیوں میں جانا ہوتا ہے، تو پھر وہ اس راستے کو استعمال کرتے ہیں۔ اس کی دو وجہ ہے کہ یہ ایک تو راستہ بہت زیادہ شارٹ ہے، لیکن اتنا خوبصورت ہے کہ آپ بور نہیں ہوتے آپ سفر کرتے ہوئے، خوبصورتی اس میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ اچھا، اب میں نے کہا تھا کہ آپ سے بات ضرور کروں گا، تو ناران کی بات یہ کہ اس کے 2 گلیشیئر، یعنی کہ ایک گلیشیئر تو مکمل اور دوسرے گلیشیئر پر بھی کام شروع ہو گیا ہے، اور ناران تک امید کی جا سکتی ہے کہ اگر اسی طرح موسم نے ساتھ دیا اور کام جاری رہا تو اگلے 5 سے 7 دنوں میں امید پوری ہے کہ ناران تک پہنچا جا سکتا ہے، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ 10 مئی تو خیر نہیں ہو سکتا کہ 12 مئی تک ناران کھل جائے گا، اور ناران سے پھر آگے بابوسر ٹاپ کا جو وہ علاقہ ہے، یہاں پر وہ کہہ رہے تھے کہ اسی طرح کام جاری رہا، 5 کلومیٹر کا فاصلہ رہتا ہے، لیکن ضروری یہی ہے کہ ناران والی سائڈ سے بھی بابوسر ٹاپ تک کا راستہ کلیئر ہو، تو پھر اس میں بھی 15 سے 20 دن لگتے ہوتے ہیں، لیکن اس دفعہ کتنی برف ہے یہ تو موقع بتائے گا۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ مجھے شاید میرا وہ وجدان کہہ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس بار بھی 10 جون تک امید پوری کی جا سکتی ہے، کہ اگر ہم یہ کہیں کہ 10 یعنی کہ ابھی 5 مئی ہے، تو 10 مئی یا 12 مئی کو ہم ناران کھل جاتا ہے، تو پھر 10 جون تک شاید بابوسر ٹاپ تک بھی کھلنے کی امید پوری کی جا سکتی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب کب تک اور کیسے یہ ممکن ہو پائے گا، موسم ساتھ دے گا نہیں دے گا، لیکن اب انشاءاللہ اپڈیٹ دینے کا سلسلہ جو شروع ہوا ہے وہ جاری اور ساری رہے گا، اور ہم ہوں گے، آپ ہوں گے، ابوبکر بھائی ہوں گے، ناران سے اپڈیٹس ہوں گی، بابوسر ٹاپ سے اپڈیٹ ہوں گی، اور ہمارا اور آپ کا ساتھ پٹواری بیٹھک ٹی وی کا ساتھ رہے گا، اور پھر انہی اپڈیٹس کی روشنی میں جب آپ ٹور پلان کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیے، ویڈیو کو کمنٹ کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے، ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسے لگی ہے۔